अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। चंद दिन पहले नाजरीन हमने एक व्लॉग किया था जिसमें हमने NA 130 लाहौर 14 जो कि मियां नवाज शरीफ का आबाई हल्का है वहाँ के नताइज के हवाले से जो तहरीक इंसाफ सवालात उठा रही है उस पर बात की थी। अब उसके अंदर हमने कुछ हकायक आपके सामने रखे थे। आज मज़ीद हकायक आपके सामने रखेंगे, मज़ीद हकायक हमारे सामने आए हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और ये बात अब यकीनी है कि इस हल्के से मियां नवाज शरीफ 2024 के आम इंतखाबात में 8 फरवरी के दिन जो हुए थे उसमें वो वाज़ेह अक्सरियत से कामयाब हुए। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर उनकी जो वाज़ेह जीत थी उसको उसके शुको शुबहात उसके ऊपर क्यों खड़े हुए और उसको क्यों इस तरह का जो है वो पैराए में बयान किया गया कि जैसे वो हार गए थे उनको जितवाया गया है। तो अब नाकाबिल जो है वो तरदीद जो है शवाहिद हैं वो सामने आ गए हैं कि मियां नवाज शरीफ वो इलेक्शन बड़े आराम से बड़े अच्छे मार्जिन से उन्होंने वो जीत लिया था 8 फरवरी 2024 को। तो इसके हवाले से आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। इससे पहले कि हम आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। आप हमारा जो कमेंट बॉक्स है नीचे आप उस पर बिल्कुल एक दूसरे के साथ बहस भी करें, एक दूसरे की राय से इख्तलाफ भी करें, लेकिन तहजीब के दायरे में रहते हुए। एक दूसरे को गालियाँ ना निकालें, एक दूसरे के साथ बदतमीज़ी ना करें। जिस तरह दो महजब इंसान आपस में गुफ्तगू करते हैं आप इस तरह इंगेज हों। हमें इस बात की खुशी होगी कि आपके सदे में सवालात हों, आप और मालूमात जानना चाहें, किसी भी हल्के के बारे में जानना चाहें तो आप बिल्कुल हमारे साथ रब्ता करें कमेंट बॉक्स में और हम उस पर कोशिश करेंगे कि आपकी मुतलका मालूमात आपको मुहैया कर दें। बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि मियां नवाज शरीफ ने 1,79,000 से ज़्यादा 400 कुछ वोट लिए थे NA 130 से 8 फरवरी के दिन, और डॉक्टर यास्मीन राशिद ने लिए थे 1,04,800 कुछ वोट। अब जो हमने उस दिन भी आपसे बात की थी कि ये जो 75,000 की लीड है तो इसके ऊपर पहले मंसूर अली खान का हमने पिछले व्लॉग में हवाला भी दिया था, क्योंकि ये जो है ये दानिशवराना बदयांती है कि अगर आपने किसी ने काम किया और आप उसको अपने साथ मंसूब कर लें। जो काम आपका है उसका क्रेडिट आपको मिलना चाहिए, लेकिन अगर किसी ने कोई काम किया, अच्छा काम किया है, तो उसका क्रेडिट उसको मिलना चाहिए। तो मंसूर अली खान साहब ने के प्रोग्राम में आए थे तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा, और उन्होंने आके कहा था 16 या 17 पोलिंग स्टेशन जो हैं उनके फॉर्म 45 पेश किए थे कि ये टेम्पर हुआ है। अब हमारे दोस्त हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, रोज़नामा समा के साथ वाबस्ता हैं, पाकिस्तान के नुमायाँ और मुमताज़ तहकीकाती सहाफ़ियों में उनका शुमार होता है। इकॉनमी उनका ख़ास सब्जेक्ट है, इलेक्शन को भी कवर करते हैं और इकॉनमी पर उनकी बड़ी गिरफ्त है। जनाब जुल्फ़िकार अली महतो साहब पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और लाहौर प्रेस क्लब के अहदेदार भी रहे हैं। बड़े सरगर्म रहनुमा हैं सहाफ़ियों के हवाले से और बहुत अच्छी शोहरत के हामिल सहाफ़ी हैं। मुस्लिम लीग नून से के हमायती नहीं है, और उनकी जो बात है उसको मैं इसलिए भी वज़न देता हूँ, एक तो वो साथी हैं, नज़रियाती तौर पर भी उनके साथ मेरी एक नज़रियाती हम आहंगी है, लेकिन वो मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर नहीं है, मुस्लिम लीग नून के मुखालिफ हैं। और अगर आप कुछ प्रेस रिलीज पुरानी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें ख्वाजा साद रफ़ीक की, तो ख्वाजा साद रफ़ीक देख को जुल्फ़िकार महतो उनसे चुपते हुए सवाल किया करते थे जब वो रेलवे के मिनिस्टर थे, तो वो उनको कहा करते थे आपका तो काम ही हमारे ऊपर तनकीद करना है। तो वो मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर नहीं है बेसिकली, ये मैं आपको पहले बता दूँ। उन्होंने जो रिसर्च की है उनकी रिसर्च के मुताबिक उन्होंने, वो क्योंकि ऑडिटर भी हैं, वो ऑडिट को समझते हैं बहुत अच्छे तरीके से, उन्होंने ये किया है, उन्होंने जो जो जितने भी तमाम टोटल पोलिंग स्टेशन है हल्के के उन सब का तमाम जो फॉर्म 45 है सरकारी उनका फ्रांजिक किया है, एडिट किया, खुद ऑडिट किया है उसका। और उसके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि 49 जो पोलिंग स्टेशन हैं उनके नंबर्स भी उन्होंने बताए हैं, जिसमें पोलिंग स्टेशन नंबर 1 है, 2 है, फिर 39, 16 है, 17 है, 39 है, 40 है, फिर जो है 40 के अंदर 2 पोलिंग स्टेशन हैं। इस तरह मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन हैं, ये कोई 49 बनते हैं, उन्होंने आइडेंटिफाई किया। कहीं 1000 वोट की टेम्परिंग नज़र आती है, कहीं पे जो है वो कम वोटों की टेम्परिंग है। तो अगर उनका ये ख्याल है कि आप 35 से 40 हज़ार आप लगा लें कि 35,000 वोट उनको एक्स्ट्रा दे दिए मियां नवाज शरीफ को, जो कि नहीं बनते थे उनके। अब जुल्फ़िकार महतो साहब ने ये सवाल उठाया अपने व्लॉग में कि मियां नवाज शरीफ के आप ये 49 के 49 पोलिंग स्टेशन निकाल दें
تو تب بھی میاں نواز شریف کے جو اوریجنل ووٹ ہیں وہ 1 لاکھ اور جو ہے وہ تقریباً 1,39,40,000 کے قریب بنتے ہیں. 35,000 کی جو 34-35,000 کی لیڈ ہے وہ جینون لیڈ ہے میاں نواز شریف کی, اس سے شاید زیادہ ہو, لیکن وہ کہتے ہیں آپ 49 کو ایک طرف رکھ دیں, اس کے نتائج کیونکہ ڈسپیوٹڈ ہیں ایک طرف رکھ دیں. وہ اگر آپ نکال بھی دیں میاں نواز شریف کے سارے ووٹ جو کہ تحریک انصاف الزام لگاتی ہے کہ ان کو ڈالے, حالانکہ تحریک انصاف نے تو کم پولنگ اسٹیشنز کے ثبوت دیے ہیں, ذوالفقار مہتو صاحب نے زیادہ پولنگ اسٹیشنز کے ثبوت جو ہے وہ سامنے رکھ دیے ہیں. اور میں نے خود بھی جو ریسرچ کی تھی, میں نے اس کی بات بھی کی تھی اس کے وہ حوالے سے, پولنگ اسٹیشنز کے حوالے سے, تو خیر مجھ سے زیادہ ایکسٹینسو انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ ریسرچ کی ہے. تو اس کے جو نتائج ہیں وہ بڑے دلچسپ ہیں. اس کے مطابق اب مجھے تو کوئی شک نہیں رہا کہ میاں نواز شریف 8 فروری کو اپنا حلقہ N130 لاہور 14 وہ واضح اکثریت سے جیتے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ اس طریقے کا زور و شور سے پروپوگنڈا نہیں کیا تحریک انصاف نے. لیکن ہوتا کیا ہے, ذوالفقار مہتو صاحب کا یہ ماننا ہے کہ میاں نواز شریف کو وزارت عظمیٰ کی دوڑ سے باہر رکھنے کے لیے ٹیمپر کیا گیا ہے ریکارڈ. ان کو جتوانے کے لیے ٹیمپر نہیں کیا گیا, بلکہ ان کے الیکشن کے جیتنے کے اوپر شکوک و شبہات کھڑا کرنے کے لیے کچھ پولنگ اسٹیشنز کا ریکارڈ اس طرح سے ٹیمپر کیا گیا ہے کہ لگتا ہے کہ میاں نواز شریف دھاندلی کر کے جیتے ہیں یا ان کو جتوایا گیا ہے دھاندلی کر کے. تو یہ ان کا موقف ہے. میں ویسے حمایت کرتا ہوں اس بات کی, سمجھ میں آتی ہے یہ بات ان کی جو لاجک ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو میں نے پچھلے ولاگ میں بھی بات کی تھی کہ آج تک کبھی ڈاکٹر یاسمین راشد میاں نواز شریف سے تو بہت دور کی بات ہے, وہ مسلم لیگ نون کے جب میاں نواز شریف کے علاوہ بھی امیدوار الیکشن لڑے ہیں تو وہ نہیں جیت پائی اس حلقے سے. تو یہ واضح ہے کہ یہ حلقہ ابھی بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا حلقہ ہے. ووٹ یاسمین راشد صاحبہ کا کم ہوا ہے 2018 کی نسبت اس الیکشن کے اندر, بڑا نہیں ہے, ان کا 3-4 ہزار ووٹ کم ہوا ہے. مسلم لیگ نون کا جو وحید عالم خان پچھلی دفعہ جیتے تھے 2018 میں, انہوں نے ڈاکٹر یاسمین راشد کو شکست دی تھی, وہ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ میرا جو اوریجنل رزلٹ تھا اس وقت اس کے مطابق وہ کہتے تھے میں نے 1,43,000 ووٹ لیا, لیکن جو رزلٹ اناؤنس کیا گیا تھا وہ 1,23,000 کا کیا گیا تھا. تو اب جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب نے بھی 1,40,000 سے زیادہ ووٹ لیے ہیں, اس میں کوئی شک و شبہ کی بات نہیں ہے. ان کا جو ایکچوئل ووٹ ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے, لیکن اس طرح سے نتیجے کو, دوسرا جو تاخیر کی بات ہے تو وہ اس لیے نہیں ہوئی, تاخیر جو ہوئی ہے وہ اس لیے نہیں ہوئی کہ وہ کوئی ٹیمپرنگ ہو رہی تھی یا رزلٹ کو چینج کیا جا رہا تھا, بلکہ جو نتیجہ وصول کرنے کا عمل تھا وہ اتنا سست روی کا شکار تھا کہ جو 10 بجے یا 11 بجے پہنچے تھے ساز و سامان لے کے پریزائڈنگ آفیسرز, ان سے سامان صبح 4-5 بجے کے قریب ان سے رزلٹ لیے گئے. تو ظاہر ہے جب آپ نے صبح 9-10 بجے تک ریٹرننگ آفیسر نے پولنگ اسٹیشن کے جو پریزائڈنگ آفیسر سے ان سے نتائج لیے ہیں تو اس کی کمپائلیشن میں ٹائم لگے گا, اس کو جمع کرنے میں اور پھر کنسولیڈیٹڈ رزلٹ دینے میں, اس لیے اگلے دن جو ہے وہ رزلٹ آیا. تو یہ وجہ تھی اس رزلٹ کے جو ہے وہ لیٹ ہونے کی, جو کمپائلیشن ہے رزلٹ کا جو پروسیس تھا وہ سست روی کا شکار ہوا, وہ جو ہے وہ سلو تھا, جس کی وجہ سے دیر ہوئی اور پھر شکوک و شبہات پیدا ہوئے. اب یہ واضح ہے کہ میاں نواز شریف بغیر کسی کی مدد کے یہ الیکشن جیتے, یہ جو 8 فروری کا الیکشن تھا. اور کیوں ٹیمپرنگ کی گئی یہ بات سمجھ سے باہر آتا ہے. کیا ضرورت تھی ٹیمپرنگ کی؟ کیونکہ اگر آپ وہ سارے پولنگ اسٹیشن کے نکال دیں ووٹ سارے میاں نواز شریف کے تو تب بھی وہ جیتے ہوئے. تو یہ معاملہ جو ہے اب تو زیادہ ضروری ہو گیا کہ اس کی تحقیقات کی جائے کہ یہ کیا ہوا, اور اس کا فرانزک آڈٹ ہو اور اس کے ذریعے سے سارا پتہ کیا جائے کہ کس نے کیا کیا, کیوں کیا, اور یہ سارا معاملہ کیا تھا. مسلم لیگ نون کی خاموشی ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ خاموش ہی رہتی ہے اور دوسری طرف سے مسلسل پروپیگنڈا ہوتا ہے, تو اس لیے ایسا تاثر بن جاتا ہے کہ شاید بہت بڑی گڑبڑ ہوئی ہے, جس کی وجہ سے, کیونکہ کچھ دن پہلے میاں جاوید لطیف نے ٹی وی پہ بیٹھ کے بیان دیا, نیشنل ٹی وی پہ, سما پہ تھے, ایک آدھ اور چینل پہ بھی انہوں نے یہ کہا کہ جی میں نے جب کہا کہ میرا حلقہ کھولیں, ساتھ والا حلقہ کھولیں, تو مجھے جواب دیا گیا ایک ذمہ دار شخصیت کی طرف سے کہ پھر ہمیں N130 بھی کھولتے ہیں. ہوگا کیا, یہ جو ٹیمپرنگ ہوئی ہے ریکارڈ میں, ہوگا یہ امبیرسمنٹ ہوگی, کیونکہ اگر 30-40 پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ مشکوک ہو جائے گا تو وہ پورے الیکشن کو مشکوک کر دے گا. وہ سارے جو 250 یا 300 پولنگ اسٹیشن ہیں ان سب کے جو نتائج ہیں ان کو مشکوک کرے گا. 4 پولنگ اسٹیشن کا بھی نتیجہ بھی PB 50 کا ہوا ہے, اس کے اوپر کل کے ولاگ میں ہم بات کریں گے.
सुप्रीम कोर्ट ने 6 पोलिंग स्टेशन की बुनियाद पे कहा कि पूरे हल्के में दोबारा पोलिंग करवाएं। तो ये लगता ये है कि इसका मकसद ये था कि इस तरह का टेम्परिंग करके इस तरह का मामला कर दिया जाए कि उसके ऊपर जब भी हल्का खुले, बेशक मियां नवाज शरीफ जीत जाए इसके बावजूद, लेकिन उसके ऊपर इतनी मट्टी गर्द उड़ा दी जाए, उसके अंदर से इतने शकूक शुबहात जन्म ले लें कि वो पूरा इलेक्शन ही मशकूक हो जाए, और फिर जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब को एक एम्बैरेसिंग और मुस्लिम लीग नून को एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन का सामना करना पड़े, और फिर पूरा ऑन स्लॉट मीडिया का शुरू हो जाएगा, देखें इस हल्के में क्या हुआ, इस पोलिंग स्टेशन पे क्या हुआ। तो ये उसका मुतबा नजर आता है जो टेम्परिंग हुई है। अब तक के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।